तैयार कर लिया है, तो अब इसे चला के देखते हैं कि ये चलता भी है कि नहीं चलता। तो हमारे साथ ही रहिएगा, देखते हैं। पर मुझे उम्मीद नहीं है कि ये चले। इसके अंदर करंट है, इसके अंदर करंट है, और ये जो बोर्ड है ये इसके अंदर इसका करंट है। तो इधर तार लगा के ये जब फुल चक्कर में आ जाएगी तो इसकी मोटर की तारें फिर इसके अंदर लगा देंगे। ठीक है, अभी ये चला के देखते हैं ये निज़ाम किस तरह लगता है। तो आपके सामने है, तो हमारा चैनल जो है सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। यूट्यूब में जिन्होंने इस तरह के बोर्ड बना के रखे हुए ना, बोर्ड, उसके अंदर जो है ना उन्होंने तार छुपाई हुई है। ये तो आपके सामने रियल है ना, देखें, मैंने कुछ भी नहीं छुपाया इसमें, कुछ भी नहीं छुपाया। ये आपके सामने रियल है बिल्कुल। तो देखते हैं चला कर ये चलता है कि नहीं, पर मुझे उम्मीद नहीं है ये चले। मैं आपको दो तीन बार चला के दिखाऊंगा। ये लाइट लगाते हैं ये वाली, और मैं बिल्कुल डायरेक्ट चलाऊंगा। ये इस जगह पे लगाऊंगा, डायरेक्ट, बिल्कुल डायरेक्ट चलाऊंगा, कोई बोर्ड नहीं, कोई कुछ नहीं। पहले ये आपके सामने बल्ब चल जाएगा, उसके बाद जो है मेन स्विच की इसमें से तारें निकाल के डायरेक्ट मैं उधर डायनमो को लगाऊंगा। देखते हैं ये चलता है कि नहीं चलता। चलिए, लाइट भी लग चुकी है। जब ये फुल चक्रों में आएगी तो ये लाइट जल जाएगी। उसके बाद जो है मैं इसकी तार, मोटर की तार जो है वो डायनमो के साथ अटैच कर दूंगा। तो आप देखें कि ये चल पाएगी कि नहीं चल पाएगी। मैं आपको 2-3 बार चला कर दूँगा।
ٹرائی کریں. آپ نے دیکھ لیا جتنا بھی ٹرینڈ چل رہا ہے نا یوٹیوب میں، جتنا بھی ٹرینڈ چل رہا ہے یہ بالکل فیک چل رہا ہے. اس طرح ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ یار اگر اس طرح ہوتا تو ساری دنیا، جتنی بھی دنیا ہے، کیا ضرورت تھی حکومت سے بجلی لینے کی؟ آپ سوچیں ذرا، آپ نے کبھی سوچا ہے؟ اس طرح بھائی نہیں ہو سکتا، بالکل یہ پاسبل ہی نہیں ہے. یہ فیک ہے، بالکل فیک. جتنا بھی ٹرینڈ چل رہا ہے نا یوٹیوب پہ بالکل فیک ہے، بالکل فیک. تو اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے. اللہ حافظ. سسٹم بنایا ہوا ہے میں نے. یہ جو موٹر ہے یہ ہے 1 کی، اس کے آگے پلی لگائی ہے 5 کی، 5 سے آگے لگائی ہے 7 کی، اور 7 سے آگے 15 کی. ٹھیک ہے، اور 15 سے آگے یہ ڈینمو کو لگائی ہے 4 انچ کی. تو یہ ڈینمو جو ہے نا اس نے چلنا ہے 3600 چکر پہ، اور یہ موٹر چلے گی 1400 چکر پہ. اور میں نے اس سے چکر نکالیں اور یہ ڈینمو چل رہی ہے 3750 چکروں پہ. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے.